हाज़रीन, पर्दा नशी मेरी माँ और बहन, आज मेरी तकरीर का मौजू है वालिदैन का मकाम कि वो कितना आला अरफा और बुलंद है। आज के इस पुरअशोर और नाजुक दौर में मैंने इस मौजू को बहुत सोच समझ कर इख्तियार किया है। दरअसल हालात ने मजबूर किया कि आज के इन बच्चों और नौजवानों के लिए इस मौजू पर कुछ कलाम किया जाए। आज का हमारा ये तबका जरूर तमन्नुद है इस बात का कि आज इनको वालिदैन के मकाम और दर्जा से वाकिफ कराया जाए। कुरान मुक़द्दस और हदीस पाक की रोशनी में इनको सही राह दिखाई जाए। हाज़रीन जलसा, अभी खुतबा के बाद मैंने कुरान पाक की जो आयत तिलावत की है उसमें हमारे खालिक व मालिक हक़ ताला शानहू ने इंसानों को ये वसीयत फरमाई कि वो माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करें। उसके मफ़हूम में ये सब दाखिल है कि अपने वालिदैन के साथ हर मामला में अच्छाई से पेश आए। मसलन अदब व एहतराम करना, इताअत व फरमा बरदारी करना, खिदमत करना और अपनी ताकत व हिम्मत के मुताबिक उनकी ज़रूरियात पूरी करना। मसलन खाना, लिबास, बीमारी में इलाज व दवा वगैरह का इंतजाम करना। मेरे भाइयों, माँ बाप की इस तरह खिदमत करने का कितना बड़ा अजर सवाब है, इसका अंदाजा इस इरशाद हदीस पाक से होता है, जिसमें इरशाद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जिहाद जैसे अहम और अजीम काम में शामिल होने की इजाज़त ना दी, बल्कि इसके मुकाबले इसको जरूरी समझा कि वालिदैन की खिदमत में रहे। फरमाया उनमें जिहाद करो, यानी उनकी खिदमत करो, वही तुम्हारे लिए जिहाद है, उसी से तुमको जिहाद का सवाब मिल जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, ये हमारे लिए किस कदर खुशकिस्मती की बात है कि हम अपने घर पर राहत व आराम के साथ रहते हुए वालिदैन की खिदमत करके जिहाद जैसे अहम नेकी को हासिल कर सकते हैं, मगर हम अपने काहिली, बेतवज्जुही या नालायकी की वजह से इतने बड़े अजर सवाब से महरूम रहते हैं। वालिदैन औलाद के लिए कितनी बड़ी रहमत और अजीम दौलत है, इसका अंदाजा इस हदीस पाक से कीजिए। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नेक और सालेह औलाद अपने वालिदैन को प्यार और मोहब्बत की नज़र से देखती है, उसे हर नज़र के बदले एक मकबूल हज का सवाब मिलता है। मेरे भाइयों, आज हम दीन की दौलत से जो हमें मुफ्त में मिल रही है, अपनी बदनसीबी से अपने आप को महरूम किए हुए हैं। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। मोहतरम बुजुर्गों, हमारे आका सरदार पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई माँ यानी दूध पिलाने वाली का किस कदर अदब व एहतराम फरमाया है, इसका अंदाजा इस वाक़या से होता है। हज़रत जुफ़ैर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को गोश्त तक़सीम फरमा रहे हैं। उसी दरमियान एक औरत आई, आपने गोश्त तक़सीम करना छोड़कर उस अपनी चादर मुबारक उस औरत के लिए बिछा दी, वो उस पर बैठ गई। मैंने लोगों से पूछा, ये औरत कौन है जिसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर अदब व एहतराम फरमा रहे हैं? बताया, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माँ यानी दूध पिलाने वाली माँ है। किस कदर इज्जत का मकाम है मेरे भाइयों कि इस उम्मत के साथ सरदार एक औरत का सिर्फ दूध पिलाने के नाते इस दर्जा एहतराम फरमा रहे हैं, और हम अपने हकीकी माँ का एहतराम ना करें, उनकी तरह तरह से बेहुरमती करें, जबकि हमारी माँओं ने हमारी खातिर किस कदर तकलीफें बर्दाश्त की हैं। वो 9 माह का अरसा जब माँ बच्चा का बोझ अपने पेट में उठाए फिरती है और उसको एक मिनट गुजारना बेपनाह मुश्किल हो जाता है, और फिर बवक्ते विलादत नाकाबिल बर्दाश्त तकलीफ उठाना पड़ती है। दर हकीकत ये वक्त माँ की जिंदगी और मौत की कशमकश का होता है। गोया माँ औलाद के खातिर अपने आप को मौत के मुंह पे डाल देती है, उसके बाद फिर अपना हर तरह का राहत व आराम कुर्बान करके अपने बच्चों को राहत व आराम पहुंचाती है, खुद भूखी रहकर अपने बच्चा का पेट भर
ہوتی ہے. اس لیے مسلم رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ ماں کا مقام باپ کے مقام سے اونچا ہے. ماں خدمت اور فرما برداری کے باپ کے مقابلے زیادہ مستحق ہے. یہی وجہ ہے کہ ماں کی دعا اور بد دعا اولاد کے حق میں بے پناہ اثر انگیز ہوتی ہے. اسی پر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا, آپ لوگوں کو بھی سناتی ہوں, غور سے سنیں, اس سے سبق اور عبرت حاصل کریں, انشاءاللہ سود مند اور نفع بخش ثابت ہوگا. ایک مولوی صاحب نے حج کا ارادہ کیا, مگر ان کی والدہ جو بوڑھی تھی اس نے اجازت نہ دی. مولوی صاحب نے سوچا کیا ماں کو ناراض کروں, اس کے آخری دن ہے, اس کے انتقال کے بعد اطمینان سے فریضہ حج ادا کروں گا. مگر کئی سال اسے آس و امید میں گزر گئے, خدا کے یہاں سے بڑھیا کا بلاوا ہی نہیں آیا. مولوی صاحب کو خانہ کعبہ کی زیارت کا بہت شوق بڑھ رہا تھا. انہوں نے اس بات پختہ ارادہ کیا کہ حج کو ضرور جانا ہے, خواہ ماں اجازت بھی نہ دے. بہرحال ماں سے ذکر کیا تو ماں نے انکار کر دیا کہ بیٹے میرے بڑھاپے کا وقت ہے, اس پر میری دیکھ بھال اور خدمت کون کرے گا. لیکن مولوی صاحب نہ مانے, جس کی وجہ سے ماں کو بہت دکھ ہوا. بہرحال وہ ایسے عالم میں اپنی ماں کو زار و قطار روتا چھوڑ کر اپنے سفر حج کے لیے روانہ ہو گئے. رات کا وقت آیا تو ایک مسجد میں قیام کیا اور پھر درمیان رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کرنے لگے. اتفاقاً اسی رات اسی محلے کے ایک مکان میں چوری ہو گئی. چاروں طرف شور مچ گیا, چور کی تلاش شروع کر دی گئی. چور اپنی جان بچانے کی فکر میں تھا, مسجد کا دروازہ کھلا ہوا دیکھا تو اس میں گھس گیا. اندر جا کر دیکھا کہ مولوی صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. اس نے گھبرا کر سامان وہیں چھوڑا اور دیوار پھاڑ کر بھاگ گیا. لوگ چور کا پیچھا کرتے ہوئے مسجد میں گئے تو دیکھا مولوی صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. بڑا تعجب ہوا, کیسا چور ہے. بہرحال مولوی صاحب کی چور سمجھ کر لوگوں نے خوب پٹائی کی اور مارتے مارتے بادشاہ وقت کے پاس لے گئے. وہاں جا کر پورا واقعہ سنایا تو بادشاہ نے حکم دیا کہ چوری کے بدلے ہاتھ کاٹ دیا جائے اور مولوی کی صورت بنا کر چوری کی اس لیے آنکھ نکالی جائے اور دھوکے دینے کے لیے چوری کا مال خدا کے گھر میں چھپایا, اس کے بدلے دونوں پاؤں کاٹ دیے جائے اور اس کا جلوس نکالا جائے اور یہ اعلان کیا جائے کہ جو اس طریقے کی چوری کرے گا اسے اسی طرح کی سزا دی جائے گی. تو مولوی صاحب نے اعلان کرنے والوں سے درخواست کیا کہ اعلان اس طرح نہیں بلکہ اس طرح کرو, جو ماں کی نافرمانی کر کے حج کرنے چل جائے گا اسے اسی طرح کی سزا دی جائے گی. اعلان کرنے والوں نے اس کی وجہ معلوم کی تو مولوی صاحب نے منع کر دیا. لوگ مولوی صاحب کو بادشاہ کے پاس لے گئے. بادشاہ نے وجہ دریافت کی, تب مولوی صاحب نے اصل قصہ سنایا کہ میں ماں کو ناراض کر کے حج کرنے چلا تھا جس کی مجھے یہی سزا ملی. بادشاہ بہت شرمندہ ہوئے اور مولوی صاحب سے معافی مانگی. تو مولوی صاحب نے کہا بادشاہ سلامت, غلطی اور قصور تو میں نے کیا ہے کہ اپنے ماں کو دکھ تکلیف دے کر حج کرنے چلا تھا, مجھے یہی سزا ملنی ہی چاہیے تھی. برادران قوم و ملت, قرآن واضح طور پر یہ اعلان بلند کر رہا ہے فَلَا تَقَلُّهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ کہ والدین کو اف تک بھی مت کرو. مگر آج کی نئی نسل خدا کے اس پیغام کو نظر انداز کیے ہوئے ہیں اور پشے پش ڈالے ہوئے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں, ان کو ستاتے ہیں, پریشان کرتے ہیں, ان کی شان میں حد سے بڑھ کر گستاخیاں کرتے ہیں. ایسے اولاد کو قہر خدا بندی سے ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے, نہ جانے کب بلا و مصیبت کے پہاڑ اس پر ٹوٹ پڑے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور بالخصوص نئی نسل کو والدین کا مقام پہچاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وما علینا الا البلاغ.